बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कल की गुफ्तगू नातमाम रह गई थी जिसमें कुछ नुकात आपकी खिदमत में बयान करने ज़रूरी थे। उन नुकात को दोबारा आपकी खिदमत में अर्ज़ कर रहा हूँ। रियासत का जो ख्वाब है कि सियाहती शोबे से अरबों डॉलर कमाने हैं, ये ख्वाब बहुत अच्छा है, इस ख्वाब में उनके साथ शामिल है। लेकिन रियासत को अपने इस ख्वाब की तकमील के लिए सिविलियन अदारों को ज़रूरी साजो सामान फराहम करना ज़रूरी है। जैसे अभी मरी का हादसा हुआ, मरी का सानहा रोनुमा हुआ, तो अगर सिविलियन अदारों के पास ज़रूरी मक़दार में मशीनरी मौजूद होती, बुलडोज़र मौजूद होते, तो उन बर्फ़ के तले दबे हुए अफराद को निकालने में आसानियाँ होती और वज़ीर दाखिला को आवाम से भीख की अपील करने की ज़रूरत न पड़ती, बल्कि दुनिया के अंदर पाकिस्तान का एक खूबसूरत चेहरा जाता और गैर मुल्की सयाह जो पाकिस्तान के रुख करने का इरादा रखते हैं, उन्हें जब नज़र आता कि उस हादसे के अंदर रियासत पूरी ताकत के साथ वहाँ पर मौजूद हैं और साजो सामान के साथ मौजूद हैं, तो उसका ये फ़ायदा होता कि वो सयाह पाकिस्तान आते हुए परेशान न होता, बल्कि उसके दिल में ये होता कि अगर मैं पाकिस्तान जाऊंगा और पाकिस्तान में मेरे साथ कोई खुदा न करे इस तरह की कोई सूरत हाल बनेगी, तो वहाँ की रियासत मौजूद होगी और हमें रेस्क्यू करने के लिए अदारे वहाँ पर मौजूद होंगे। एक तो ये बात है। दूसरा, कालम के अंदर जो सबसे कीमती, उस पूरे कालम का जो मेरी नज़र में बेइंतहा कीमती नुक्ता ये है, वो बयान करते हैं, वो कहते हैं कि रियासत अगर हर अक़ीदे, हर गुरोह, हर नज़रिए और हर मसलक का एहतराम करेगी तो आम आदमी भी वसीउल क़ल्बी का मुज़ाहरा करेगा और तमाम दूसरे फ़िरक़ों और मज़ाहिब का एहतराम करना शुरू करेगा। लेकिन अगर बदकिस्मती से रियासत ने किसी एक गुरोह, एक फ़िरक़े, एक मसलक और एक मज़हब का हाथ पकड़ लिया और उसे अपना सगा और दूसरे तमाम नज़रियात के हामिल अफराद के साथ सोतेलापन का मुज़ाहरा करेगी, तो इसका लाज़मी नतीजा ये है कि आम आदमी भी दूसरे तमाम नज़रियों को संगसारी निगाहों के साथ देखना शुरू करेगा, जिसका अक्सुल अमल क्या होगा? मुल्क के अंदर फ़िरक़ा वारियत बढ़ेगी, मुल्क के अंदर इंतशार की फ़िदा बढ़ेगी, मुल्क के अंदर इंतशारी माहौल बनेगा, मुल्क के अंदर बदअमनी होगी और इसका नतीजा ये है कि आपकी मुल्की मईशत पे भी उसका असर पड़ेगा, अमन व अमान के अंदर भी उसका असर पड़ेगा। तो लिहाजा हम ये तवक्को करते हैं कि हमारी रियासती जो अदारे हैं, जो मुल्क की बड़ी ताकतें हैं, उन्हें ये चाहिए कि पूरे मुल्क के अंदर, पूरे पाकिस्तान के अंदर बसने वाले हर अक़ीदे का, हर नज़रिए का, हर मसलक का और हर फ़िरक़े का, हर फ़िक़ा का एक जैसा एहतराम होना चाहिए। हर मसलक को और हर नज़रिए को एक नज़र से देखा जाना चाहिए। अगर रियासत एक नज़रिए के साथ तमाम अक़ीदे वालों को देखेगी और हर एक को जो है अपनी सगी औलाद की तरह अहमियत देगी, तो पाकिस्तान के अंदर जो आने वाली नस्लें हैं उनके जहनों पर भी इस नज़रिए का असर होगा और आने वाले दौर में इंशाअल्लाह ये जो पाकिस्तान के अंदर मसलकी और मजहबी बुनियाद के ऊपर फसादात जन्म लेते हैं, वो जन्म नहीं लेंगे और ये पाक धरती एक अमन का गहवारा बनेगा। तो लिहाजा तवक्को करते हैं और ये तवक्को हमारा हक़ है और अदारों का फरीज़ा है। पाकिस्तान के अंदर मुक़्तदिर क़ुव्वतों का, मुक़्तदिर हलक़ों का ये फरीज़ा है कि वो इस मुल्क के अंदर बसने वाले तमाम अक़ीदों का एहतराम करें और हर एक को एक नज़रिए से, हर अक़ीदे को और हर मसलक को और इसी तरीके से हर फ़िरक़े को एक नज़रिए के साथ देखें। अगर किसी एक अक़ीदे को प्रमोट करने की कोशिश करेगी, अगर किसी एक अक़ीदे का हाथ पकड़ेगी, तो उसका लाज़मी नतीजा है कि दूसरे अक़ीदे वाले न सिर्फ ये
کہ ملک کے اندر انتشار کی فضا ہوگی، بلکہ جو دوسرے تمام عقیدے والے ہیں، جو دوسرے جتنے فرقے ہیں، وہ آپ کی ریاستی طاقتوں سے متنفر ہوگی اور ملک کے اندر انتشار کی فضا قائم ہو جائے گی، اور آپ کی ریاستی جو ریٹ ہے وہ چیلنج ہو جائے گی۔ جس طریقے سے ریاستی طاقتوں نے انہیں اگنور کیا، وہ بھی ریاستی طاقتوں کے احکامات کو اگنور کریں۔ تو لہٰذا ایک تو یہاں پر یہ گزارش مکمل ہوتا ہے۔ آج کی گفتگو کا اختتام اس بات سے کرتا ہوں، مری کا سانحہ انتہائی افسوسناک حادثہ تھا، جس میں بہت ساری پاکستان کی پاک دھرتی کے بہت سارے افراد لقمہ اجل بنے اور بہت سارے گھروں کے چراغ گل ہوئے، جس میں معصوم بچے بھی شامل تھے، جن کے عزیز و اقارب دنیا سے رخصت ہوئے ہیں، انہیں صبر عطا فرمائے، اور جو دنیا سے رخصت ہوئے ہیں ان کے درجات بلند فرمائے۔ لیکن اس پورے سانحے کے دوران جو چیزیں سامنے آئی ہیں، ایک تو پہلا نقطہ جو ابھی تک آپ کی خدمت میں گزارش کرنے کی کوشش کی کہ ریاست کی بہت بڑی غفلت تھی۔ یہاں پر جو ہمیں ہماری چیزیں سامنے آئی، حکومت انتہائی نااہلی کا شکار رہی، حکومت موقع پر نہیں تھی، حکومت کا وجود نہ ہونے کے برابر تھا۔ دوسرا جو ہم نے پورے اس حادثے کے اندر جس چیز کو نوٹ کیا، ایک حامد میر صاحب نے اپنے اکاؤنٹ میں انہوں نے لکھا ہے کہ کسی بندے کے متعلق انہوں نے لکھا کہ ان سے ایک رات کا رینٹ ہوٹل والے نے 50,000 روپے مانگا، ان سے جو ہے وہ ہوٹل کے اندر رہنے کا جو رینٹ تھا 50,000 روپے کا مطالبہ کیا۔ وہ بیان کرتے ہیں کہ اس بندے کے پاس 50,000 روپے پورے نہیں تھے، ہوٹل کے مالک کے پاس اپنی بیوی کے زیورات جو ہے جمع کروانے پڑے۔ یہ ظلم کی بہت بڑی داستان ہے۔ گزرے زمانے کی جو اسلامی تاریخ ہیں ان سے ہمیں عبرت حاصل کرنا چاہیے کہ جن قوموں نے ظلم و ستم کیا ان کے ساتھ کیا ہوا، جنہوں نے ناپ تول کے اندر بے ایمانی کی ان کے ساتھ کیا ہوا، جنہوں نے اسلام کے مقدسات کی توہین کی ان کے ساتھ کیا ہوا، جنہوں نے ظلم کے ساتھ اپنے آپ کو منسلک کیا ان کا انجام کیا ہوا، کہ جن مری کے مکینوں نے، جن مقامی افراد نے، بالخصوص ہوٹل مالکان نے جو یہ غیر انسانی رویہ اپنا رکھا، بہرحال یہ نہ صرف یہ کہ قابل مذمت، قابل نفرت ہے، بلکہ ناقابل برداشت ہے، اور ہم یہ توقع کرتے ہیں اداروں کو حرکت میں آنا چاہیے، اور جنہوں نے اتنا بڑا ظلم کیا، جن لوگوں کا وقت گزرنا تھا وہ تو گزر گیا، جن کی مشکل تھی وہ مشکل ٹل گئی، وہ انشاءاللہ وہ سارے مسافر اپنے گھروں کو پہنچ چکے ہوں گے، لیکن پاکستان کے لیے انہوں نے دنیا کے سامنے ایک بدنما تصویر پیش کی، انہوں نے ملک کی عزت کو خراب کیا، انہوں نے ملک کی عزت و وقار کو خراب کیا۔ تو ایسے ہوٹل مالکان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے اور انہیں قرار واقعی سزا ملنی چاہیے، اور ایسے ہوٹل مالکان اگر کسی وارننگ سے درست ہونے کے امکانات نہیں ہیں تو ان کے لائسنس کینسل ہونے چاہیے، ان کے ہوٹلوں کو سیل ہونا چاہیے، تاکہ آئندہ اس طرح کے واقعات رونما نہ ہو سکیں۔ پروردگار پاک وطن کی حفاظت فرمائے۔ پاکستان زندہ باد۔